ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ट के 6 साल मुकम्मल हो गए। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ का मुसल्लह अफवाज को खिराज तहसीन। अस्करी क़यादत ने मुसल्लह अफवाज के गैर मुतज़लज़ल हौसले, प्रोफेशनल्स और कुर्बानियों को सराहा। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ट भारत की बिला जवाब जारियत के खिलाफ एक मजबूत और मुहताज जवाब था। ऑपरेशन ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म को एक बार फिर साबित किया। ऑपरेशन ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की ऑपरेशनल महारत और तैयारी को उजागर किया। जारियत को मौसर तरीके से रोकने और फौरी जवाब की सलाहियत का मुजाहरा भी हुआ। पूरे मार्के के दौरान मुकम्मल ऑपरेशन गलबा बरकरार रखा गया। अस्करी क़यादत का पाकिस्तान की कौमी सलामती और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए अपने पुख्ता अज़्म का अदा भी किया गया। इलाकाई अमन के क़याम के लिए जारी कोशिशों को मज़ीद फ़रोग़ देने की अहमियत पर जोर। अस्करी क़यादत का कहना था कि मुसल्लह अफवाज किसी भी खतरे का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तैयार है। मुसल्लह अफवाज अवाम के एतमाद को बरकरार रखते हुए अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएंगी। मुसल्लह अफवाज मादरे वतन के तहफ़्फ़ुज़ के गैर मुतज़लज़ल अज़्म के साथ भरपूर तैयार हैं। बल्दियाती इलेक्शन की तैयारी करें, कामयाबी हासिल करना होगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी कहते हैं कि पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। अवामी मसाइल का हल बल्दियाती इलेक्शन है, हमें अवाम की जंग लड़नी है। मोहम्मद यासीन रिपोर्ट करें, देखिए। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी लाहौर का दौरा मुकम्मल करके इस्लामाबाद रवाना हो गए। पीपल्स पार्टी के अरकान पंजाब असम्बली से मुलाकात की अंदरूनी कहानी की मजीद तफसील सामने आई है। ज़राए के मुताबिक सदर जरदारी ने कहा कि पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पानी बहुत बड़ा मसला है, सिंध और बलोचिस्तान के मसाइल हल नहीं हो रहे, हमें इसको संजीदा लेना होगा। मैं हर फोरम पर इसकी निशानदही कर चुका हूँ। बिलावल और मैं पंजाब में बैठेंगे। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर बेहतरीन काम कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली ने शिकवा किया कि ब्यूरोक्रेसी हमारी बात नहीं सुनती। नून लीग अरकान असम्बली के काम होते हैं, उन्हें तबादलों समेत हर काम के फौरी ऑर्डर दिए जाते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि अपोजिशन को कॉन्फ्रेंस करने से किसी ने नहीं रोका। ये बताएं किस हाल में कॉन्फ्रेंस करनी है। प्रोग्राम दुनिया में बुखारी के साथ में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि ये अपनी अहमियत बढ़ाना चाहते हैं। अगर उनको कॉन्फ्रेंस कराने में कोई मसला है तो मुझे बताएं, मैं हाल बुक करा देता हूँ। कॉन्फ्रेंस न कराने देने के बयानात बहाने हैं। ये हवा क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये इतने इंपॉर्टेंट कभी भी नहीं थे कि इनको इजाजत ना दी जाए। किस होटल में करना है, अपना कट आ जाएं, बताएं किस हॉल में ये करना चाहते हैं। ये कि जी हमें हॉल की इजाजत नहीं मिल रही, हमें कोई कह रहा है कि यहाँ ना करो वहां ना करो। भाई आप शायद अब्बासी साहब के ड्राइंग रूम में 4-5 दफा ये कट कर चुके हैं। आप कभी कहीं जाते हैं, कभी कहीं जाते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। तो ये अपनी इंपॉर्टेंस इंक्रीज करने का एक बहाना है। अगर इनको कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताएं, मैं हल कर देता हूँ। ये किस हॉल पे इनको इनकार हुआ, किसने इनकार किया, ये सारे बहाने हैं। इनके पास स्ट्रीट पावर है नहीं। ये एलिटिस्ट लोग हैं, चंद बड़े सरमायाकार हैं मुल्क के, जो अब ड्राइंग रूमों में बैठ के गठजोड़ कर रहे हैं, सियासी जोड़ तोड़ के अमल में जो है वो मसरूफ अमल हैं। तो ये सेल्फ इंपॉर्टेंस की बात है। मैं तो समझता हूँ कि ये इररिलेवेंट होते जा रहे हैं और अपनी रेलेवेंस बढ़ाने के लिए अब इस तरह के जो है वो इल्जामात लगा रहे हैं। इसमें कोई हकीकत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंटर कोर्ट अपील पर समाअत की गई। जस्टिस जमाल मुंतखिल ने रिमार्क्स दिए कि 5 जजेस मुत्तफिक थे सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा है कि नजरसानी फैसला देने वाला, जबकि इंटर कोर्ट अपील लार्जर बेंच सुनता है। लार्जर बेंच मुकदमा पहली बार सुन रहा होता है, इसलिए पहले फैसले का पाबंद नहीं होता। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि माजी से अपील का हक मिल जाता तो 1973 से अपीलें आना शुरू हो जाती। रिपोर्ट देखिए। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल से मुतालिक अपीलें। सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी आईनी बेंच के रूबरू समाअत। दौरान समाअत सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सद्दीकी ने दलाइल देते हुए कहा कि फौजी अदालतों के खिलाफ 5 रुकनी बेंच के 3 मुख्तलिफ फैसले मौजूद हैं। जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याहिया आफरीदी ने अपने फैसले लिखे और उन तमाम जजेस का एक दूसरे के फैसलों से इत्तेफाक था। फैसल सद्दीकी ने कहा कि अगर जजेस के फैसले यकसा हों मगर वजूहात मुख्तलिफ हों तो उन तमाम वजूहात को फैसले का हिस्सा तस्लीम
تسلیم کیا جاتا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ ججز نے صرف اضافی نوٹ نہیں لکھے بلکہ مکمل فیصلے تحریر کیے تھے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل بولے تمام 5 ججز اس بات پر متفق تھے کہ سویلینز کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ فیصل صدیقی نے کہا کہ عزیر بھنڈاری نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس میں جسٹس منصور علی شاہ کے نوٹ پر انحصار کیا جس سے اختلاف کرتا ہوں۔ جسٹس محمد علی مظہر بولے اگر ماضی سے اپیل کا حق تسلیم کیا جاتا تو 1973 سے اپیلیں شروع ہو جاتی۔ فیصل صدیقی نے کہا کہ آئینی بینچ آرمی ایکٹ کی شکوں کو کالعدم قرار دیے بغیر بھی سویلین کا ٹرائل کالعدم قرار دے سکتا ہے۔ سیکشن 94 کے تحت کمانڈنگ افسر کو ملزمان کی حوالگی کا ثوابدیدی اختیار درست نہیں ہے۔ جسٹس نعیم اختر اغوان نے سوال کیا کہ کیا ATC جج کا ملزم حوالے کرنے کا کوئی باضابطہ حکم نامہ موجود ہے، جس پر فیصل صدیقی نے جواب دیا کہ حکم نامہ تو ہے لیکن اس میں وجوہات نہیں دی گئیں۔ جسٹس امین الدین نے سوال کیا کہ آیا فوجی عدالتوں میں ان دفعات پر ٹرائل ہوا جو ATC کے زمرے میں آتی ہیں؟ فیصل صدیقی نے جواب دیا کہ فوجی عدالتوں سے سزائیں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ہوئی ہیں۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت ملتوی کر دی۔ کرائم پر قابو پانے کے لیے پنجاب کا پہلا کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ قائم کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے منظوری دے دی ہے۔ CCTV کو ڈرون سرویلنس ٹیکنالوجی مہیا کرنے کا فیصلہ کیا۔ جرم سرزد ہونے کی صورت میں سرویلنس ڈرون 5 منٹ میں جائے وقوع پر پہنچ جائے گا۔ آرگنائزڈ کرائم میں کمی اور عوام کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنانے کا عزم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب کے پہلے کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے قیام کی منظوری دے دی۔ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کو ڈرون سرویلنس ٹیکنالوجی مہیا کرنے کا فیصلہ۔ جرم سرزد ہونے کی صورت میں سرویلنس ڈرون 5 منٹ میں جائے وقوع پر پہنچ جائے گا۔ قتل اور زیادتی کے مجرم تک پہنچنے کے لیے CCD فوری طور پر حرکت میں آئے گا۔ CCD شوٹر اور قبضہ مافیا پر قابو پانے کے لیے فوری اقدامات کرے گا۔ راہزانی، زیادتی، قتل، چوری، لینڈ مافیا کے خلاف فوری کارروائی ہوگی۔ CCD پنجاب بھر میں جرائم اور مجرموں سے متعلق ڈیٹا مینجمنٹ کا ذمہ دار بھی ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ میں تعیناتیوں کی منظوری دے دی۔ ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے سربراہ ہوں گے۔ 3 DIG ڈویژنل ہیڈ کوارٹر میں SSP، SP اور ہر ضلع میں DSP تعینات کرنے کا فیصلہ۔ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ مجموعی طور پر 4258 افسروں اور اہلکاروں پر مشتمل ہوگا۔ پنجاب پولیس سے 2258 افسر اور اہلکار فوری طور پر CCD ٹرانسفر۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے لیے فوری قانون سازی کا حکم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے کہ عوام کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے وسائل کی کمی کو آڑے نہیں آنے دیں گے۔ یوکرین کے صدر کل امریکہ کے دورے پر آ رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی زیر صدارت کابینہ کا پہلا اجلاس۔ امریکہ یوکرین سے اپنی رقوم واپس لے گا۔ یوکرین سیکیورٹی گارنٹی امریکہ کی بجائے یورپ سے لے۔ روس یوکرین میں جنگ بندی کا ارادہ نہیں رکھتا۔ امریکہ میں شہریت کے لیے گولڈ کارڈ کی سہولت بڑی پیش رفت ہے۔ امریکہ چین کے ساتھ تجارت اور سرمایہ کاری کا حجم بڑھانا چاہتا ہے۔ یورپی یونین پر نیا ٹیکس لگایا جائے گا۔ امریکہ میں معدنیات معاہدے کی کامیابی کا انحصار ڈونلڈ ٹرمپ پر ہے۔ امریکی دورے سے قبل ہی معدنیات کا معاہدہ طے پا چکا۔ یوکرین کا امریکہ سے معاہدہ اہمیت کا حامل ہے۔ معاہدے میں کسی 500، 350 اور 100 ارب ڈالر قرضے کی بات نہیں ہوئی۔